अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। पंजाब के सिराकी वसेम में पीडीएम का पावर शो हो रहा है। शेख रशीद का इम्तिहान है, उसी के साथ साथ पीडीएम की क़यादत का भी इम्तिहान है कि इन दोनों ने एक दूसरे को 72 घंटे का अल्टीमेटम दिया है या चैलेंज दिया है। इस पे तो बात करेंगे क्योंकि करंट इशू है, लेकिन मेरा असल मौजू पीडीएम को मजीद वसी करना, इत्तेहाद की शक्ल देना और उसको मुस्तकबिल में रजिस्टर करना, एज अ इलेक्शन इत्तेहाद रजिस्टर करना, ये चीज़ें, ये बातें भी पीडीएम में ज़ेर गौर हैं। इसका जायज़ा लेना है, इस पे बात करनी है। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें। कोई नया दोस्त अगर मेरा चैनल देख रहा है तो इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। बात शुरू हुई थी बहावलपुर में पीडीएम के रैली की। वहां मरियम नवाज पिछले रात से पहुंच गई, मौलाना फजल रहमान वहां पहुंच रहे। हालांकि वहां पंजाब हुकूमत ने वहां केसेस दाखिल किए हैं, कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है, लेकिन इससे आप संजीदगी का, पीडीएम की क़यादत की संजीदगी का अंदाजा कर सकते हैं कि मरियम नवाज पिछली रात ही खामोशी से वहां बहावलपुर पहुंची और राना सनाउल्लाह बाकी पार्टी की क़यादत, उसका मकसद ये था कि नून लीग वहां अभी भी मेजबान है और ये खदशा था कि अगर वहां क़यादत नहीं पहुंची तो कारकुनों को गिरफ्तार भी किया जाएगा और रैली मुनक़द नहीं हो सकेगी, जिससे ये एक तासुर मजीद मजबूत होगा कि पीडीएम में मजीद दरारें पड़ गई हैं या पीडीएम मजीद कमजोर होता जा रहा है। इसी चीज को जाहिर करने के लिए मरियम नवाज वहां मौजूद है और रैली होगी। मौलाना फजल रहमान खिताब करेंगे, मरियम खिताब करेगी, राना सनाउल्लाह खिताब करेंगे। तो मैंने इसी की रोशनी में, रैली की रोशनी में ये बात की थी कि शेख रशीद का भी इम्तिहान है तो पीडीएम के सरबराहान का भी इम्तिहान है, क्योंकि पिछले दिनों शेख रशीद साहब ने ये चैलेंज दिया था कि जो भी फौज के खिलाफ बात करेगा उसके खिलाफ 72 घंटों में एफआईआर दाखिल होगी, वो गिरफ्तार होगा। मौलाना फजल रहमान ने थोड़ी देर पहले मुल्तान में बहावलपुर के लिए निकलने से पहले मीडिया से बात की है। उसका ये कहना है कि अगर सियासत में मुदाखलत करने वाले इदारों या अफराद के खिलाफ बात करने पर कोई कार्रवाई हुई, कोई गिरफ्तारी हुई तो मौजूदा हुकूमत 72 घंटों में खत्म हो जाएगी। ये दो एक्सट्रीम चैलेंज है। अब देखते हैं कि बहावलपुर जलसे में क्या हो रहा है। लेकिन हमारा जो असल मौजू था वो ये था कि लाहौर पीडीएम इजलास में क्या हुआ, या उसके पीछे भी अगर जाएंगे तो पीडीएम में क्या सूरत हाल, क्या नई डेवलपमेंट होती जा रही है। क्योंकि हुकूमत तो सिर्फ ये सोच रही है कि पीडीएम सिर्फ इस पे महदूद है कि वो इस्तीफा देगी, असेंबलियां छोड़ के चली जाएगी और उसका कोई फ्यूचर नहीं है। लेकिन जो बातें अंडर डिस्कशन है या पीडीएम के सर्कल्स में या पीडीएम के रहनुमाओं के साथ जो लोग उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, उन सर्कल में अगर बातें वो चल रही हैं तो वो बातें अगर देखी जाए, सुनी जाए, तो लग रहा है कि पीडीएम की आदत बिल्कुल संजीदा है कि मुस्तकबिल के हवाले से जो मामलात हैं, खास करके मुल्की सियासत में रियासती इदारों के मुदाखलत के हवाले से, उन इशू को हमेशा के लिए ख़त्म किया जाए और इसके लिए अगर कोई छोटा बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है तो वो भी उठाया जाए। तो मैं बात ये कर रहा था कि पीडीएम में ये डिस्कशन में है कि, और डिस्कशन क्या, पीडीएम में ये ऑलमोस्ट तय हो चुका है कि पीडीएम को मजीद वसी किया जाए। जो भी जमहूरी सोच रखने वाली जमातें हैं वो अपोजिशन में हों, वो हुकूमत इत्तेहादी हों, और अगर हुकूमत इत्तेहादियों से कोई फायदा मिल सकता है तो उनको भी एतमाद में लिया जाए। और दूसरी बात ये सोची जा रही है, बात ये हो रही है कि पीडीएम को एज अ इंतखाबाती इत्तेहाद रजिस्टर कराया जाए
اور اس کا فارمولا کیا ہوگا، اس کے لیے ایک مزید الگ سے پروگرام کی ضرورت ہے، وہ پروگرام میں کروں گا۔ آج جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ یہ چیزیں کیوں سوچی جا رہی، پی ڈی ایم کو وسیع کرنے کی باتیں کیوں سوچی جا رہی ہیں، اس کو اتحاد بنانے کی باتیں کیوں سوچی جا رہی ہیں۔ آج صرف میرا موضوع یہاں تک محدود ہوگا۔ تو کہا یہ جا رہا ہے کہ پی ڈی ایم کی یہ سوچ ہے کہ فی الحال اسٹیبلشمنٹ سے جو بھی ٹاکرا چل رہا ہے، معاملات مذاکرات بھی چل رہے ہیں، پیغامات بھی چل رہے ہیں، لیکن اسی صورتحال میں ٹاکرا تو عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے ہے، لیکن اسی ٹاکرے میں اگر مستقبل میں چیزیں بالکل واضح ہو جاتی ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ریڈ لائن طے ہو جاتی ہے سیاست کے حوالے سے، ملکی جو نظام ہے اس کے حوالے سے، تو اس دوران اگر عمران خان کوئی فائدہ اٹھاتا ہے، تھوڑی بہت کوئی سیٹیں لے جاتا ہے سینٹ میں سے، کوئی کچھ ہلکی پھلکی قانون سازی کرتا ہے، کچھ لوگوں کو گرفتار کرواتا ہے، تو اس کو چھوڑ دیا جائے۔ یہی چیز بات تھی یا تناظر تھا جس کی روشنی میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ ضمنی انتخابات بھی لڑے جائیں، جس کا تو باضابطہ اعلان کیا گیا، اور ذرائع کہتے ہیں کہ اصولی طور پہ یہ بھی طے ہوا کہ سینٹ کے انتخابات بھی لڑے جائیں گے، کیونکہ اس کے لیے فارمولا یہ ہے، ایک تو کہا یہ جا رہا ہے کہ اس 11 مارچ تک سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے جو 52 ممبرز ریٹائر ہو رہے ہیں، اس میں سے تقریباً کوئی 30 ممبر اپوزیشن کے ہیں۔ ذرائع کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم کی قیادت کی یہ سوچ رہی تھی، یا ان کی یہ سوچ ہے، یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ زرداری صاحب کی سوچ ہے کہ یہ کون سی فہم ہے کہ میدان خالی کر دیا جائے۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ 30 لوگ جا رہے ہیں، ان کو جانے دیں، 15-16 ہمارے آ جائیں گے۔ اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور باقی جو اپوزیشن جماعتیں مل کے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیں، ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، تاکہ جو بھی میجارٹی میں جماعت ہے وہ ایک آدھی سیٹ زیادہ لے آئے۔ اور یہی صورتحال سندھ میں ہے، اور سندھ میں یہ فیصلہ اسی لیے کیا گیا، ایم کیو ایم حکومت اتحادی ہے، اس کے ساتھ بھی بات چیت کا فیصلہ اسی روشنی میں کیا گیا۔ اس سے پہلے اتحاد کو وسیع کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو صاحب حیدرآباد گئے، اس نے سندھ ترقی پسند پارٹی کے سربراہ ڈاکٹر قادر مکسی سے باتیں کی۔ ان کا ظاہری طور پہ تناظر تو یہ ہے کہ سندھ کے جو بھی ایشوز ہیں یا سندھ کے جو مفادات ہیں اس کو پروٹیکٹ کیا جائے، جیسے جزائر کا ایشو ہے، سندھ کی این ایف سی کا ایشو ہے، اور مردم شماری، متنازع مردم شماری ہے۔ اس حوالے سے ایک ملاقات یہ ہو گئی، اور دوسری ملاقات پیپلز پارٹی کی قیادت ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ کرنی جا رہی ہے۔ اس کا تناظر ظاہری طور یہی ایشو ہے، لیکن اس میں یہ چیز ہو سکتی ہے کہ دونوں جماعتیں اسمبلی میں ہیں سندھ میں، اور دونوں اس حوالے سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ بھی بات کر سکتی ہیں۔ اور یہ ساری چیزیں ہیں جو آگے بڑھ رہی ہیں، اور اس کا ذرائع کہتے ہیں کہ اس کے نتائج بہت پی ڈی ایم کی جو قیادت سوچ رہی ہے، وہ اس کو وسیع تناظر میں سوچ رہی ہے، کیونکہ اب ان کا جو ٹارگیٹ ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ عمران خان حکومت کو گرایا جائے۔ ٹارگیٹ اصل میں یہ ہے کہ مستقبل کے حوالے سے جو بھی نظام میں جو دشواریاں ہیں، اس کے حوالے سے جو اس میں مداخلت ہے، اس کو ختم کیا جائے، اور ایک ریڈ لائن ہو سول قیادت کے لیے، ایک ریڈ لائن ہو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے، ایک اسی طرح کی ریڈ لائن باقی جو ریاستی ادارے ہیں ان کے لیے ہوں، اور وہ ہر ادارہ، ہر فریق اپنے ریڈ لائن میں اپنے حدود میں رہے۔ اس کے لیے اگر سینٹ کے انتخابات میں عمران خان زیادہ سیٹیں لے جاتا ہے، 6-7 سیٹیں مزید لے لے گا، تو اس کو یہ چھوڑ دیا جائے اور بات آگے بڑھائی جائے۔ اسی روشنی میں یہ ہوا تھا، لاہور میں یہ طے ہوا،
निसार फोड़ो एक्टिव हो गए, वो मुलाकातें कर रहे हैं सिंध में, STP से मुलाकात होगी, पाकिस्तान से मुलाकात होने जा रही है, क्योंकि सिंध में जो कॉम्प्रेस जमातें हैं या जो बाकी दूसरी जमातें हैं उनको PDM में शामिल करने के हवाले से पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ही रुकावट थी। लेकिन अब जो फार्मूला नया आया है उसमें ये रुकावट खत्म हो गई है। अब बात बढ़ रही है PDM को वसी करने की, उसको एज इंतखाबाती इत्तेहाद रजिस्टर करवाने की, और सेनेट के इंतखाबात में एक दूसरे को सपोर्ट करने के हवाले से, और बाकी जो जमातें हैं अगर वो हुकूमत इत्तेहादी हैं तो उनसे भी अगर सीट एडजस्टमेंट में एक दो वोट ले देकर एक मजीद सीट हासिल पीपुल्स पार्टी कर सकती है, तो नुकसान क्या है। ये फार्मूला जेर अमल है, इसके नतायज देखते हैं क्या आते हैं। बाकी ये है कि ये अगर PDM का ये फार्मूला कामयाब हो जाता है तो PDM का अगला फार्मूला, अगला प्लान क्या है, इसके तफसीलात भी हमारे पास मौजूद हैं। इस पे अलग से एक प्रोग्राम करेंगे, क्योंकि वो जो नुकात हैं वो इससे भी ज्यादा अहम है, और उससे एक मुस्तकबिल की जो एक सारा एक ढांचा बन रहा है मुल्की सियासत का, वो शायद इसी सूरत में सामने आए जैसे शहीद बेनज़ीर भुट्टो और मियां नवाज शरीफ के दरमियान मीसाक जमहूरियत की रोशनी में एक नया ढांचा सामने आया था। अगर हमारा ये प्रोग्राम आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आपके साथ मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।